नाज़रीन ग्रामी, वो बचपन में हादसे का शिकार हो गया। जान बच गई मगर बीनाई जाती रही। वो उम्र भर के लिए अंधा हो चुका था। लुई को पढ़ने का जुनून था। वो हादसे से कबल रोजाना किताबें पढ़ता था, लेकिन अब वो पढ़ नहीं सकता था। वालिदैन अमीर थे। ये 1820 का जमाना था। फ्रांस के मुतमव्वल लोग उस दौर में मुलाजमीन की फौज रखते थे। मुलाजमीन इनका विजिटिंग कार्ड होते थे। ये लोग जब किसी से मुलाकात के लिए जाते थे तो इनका हरकारा बावाज़े बुलंद ऐलान करता था, हजरात आप डेविड फिलिप से मिलिए। ये 2000 एकड़ जमीन, 3 मोहल्लात और 400 मुलाजमीन के मालिक हैं। इस जागीर में इतने बाड़े, इतनी झीलें और इतनी दुकानें इनकी हैं, वगैरह वगैरह। तारुफ का ये स्टाइल उस दौर में कमोबेश दुनिया के तमाम ममालिक में राज था। हमारे खित्ते में ये खिदमात मिरासी सरंजाम देते थे। पंजाब के देहात में हर चौधरी के पास मिरासियों का पूरा स्क्वाड होता था और ये हर मुनासिब और गैर मुनासिब मकाम पर अपने चौधरी का बढ़ा चढ़ा कर तारुफ कराते थे। ये रिवायत फ्रांस में भी मौजूद थी। वहां भी रईस मुलाजिम रखते थे और फ्रेंच मिरासी मुलाजमीन की तादाद को अपने रईस का तारुफ बनाते थे। लुई के वालिदैन उस कल्चर का हिस्सा थे, चुनांचे उन्होंने माजूर होते ही इसके लिए 2 ट्यूटर का बंदोबस्त कर दिया। ये ट्यूटर्स लुई को किताबें पढ़कर सुनाया करते थे, मगर बारिश और बर्फबारी के मौसम में जब ट्यूटर घर नहीं आ सकते थे तो लुई को कोफ्त होती थी और वो सहन में दीवानावार चक्कर लगाता था। वो उस वक्त अपनी माजूरी को ज्यादा शिद्दत से महसूस करता था। वालिदैन को उसकी बेचैनी बहुत परेशान करती थी, मगर उस दौर में माजूर लोगों के पास दूसरों के सहारे के सिवा कोई ऑप्शन नहीं था। लुई एक मुख्तलिफ बच्चा था। यह सन 1809 में पैदा हुआ, 1820 में अंधा हुआ। इसने 4 साल ट्यूटर्स के सहारे जिंदगी गुजारी और फिर इसने अपने अंधेपन में रहकर पढ़ने का फैसला कर लिया। वो कोई ऐसा तरीका इजाद करना चाहता था जिसके जरिए वो किताब पढ़ सके। लुई ने उंगलियों की पोरों को आंखें बनाने का फैसला कर लिया। उसने ऐसा टाइपराइटर इजाद करना शुरू कर दिया जो लफ्जों को कागज पर उभार देता था और वो कागज पर उंगलियां फेर कर उभरे हुए लफ्ज पढ़ लेता था। लुई ने यह टाइपराइटर बनाने के लिए दिन रात काम किया। प्यारे साथियों, आप तसव्वुर कीजिए कि आपकी आंखें ना हो, आप डबल रोटी को भी टटोल टटोल कर महसूस करते हो, लेकिन आप एक ऐसा तरीका इजाद करने में जुट जाएं जो पूरी दुनिया की तर्ज फिक्र बदल दे। ये कितना मुश्किल और कितना कठिन होगा। अल्लाह ताला ने लुई को इरादे की नेमत से नवाज रखा था। उसने ठान लिया कि मैंने हर सूरत कामयाब होना है और लुई बहरहाल कामयाब हो गया। उसने 1839 में एक ऐसा सिस्टम इजाद कर लिया जिसके जरिए दुनिया भर के अंधे किताबें पढ़ सकते थे। लुई ने यह सिस्टम इजाद करने के बाद बाकी जिंदगी इसकी तरवीज और फैलाव में लगा दी। वो ये सिस्टम लेकर पूरे यूरोप में गया। ये बादशाहों और सियासतदानों से मिला। इसने तालीमी माहिरीन के साथ मुज़ाकरात किए और इसने अवाम को भी समझाया। वो सन 1852 तक जिंदा रहा। वो जिंदगी की आखिरी सांस तक इस सिस्टम की इशाअत में लगा रहा, मगर बदकिस्मती से उसके इंतकाल तक यूरोप में यह निजाम कामयाब ना हो सका। लुई के इंतकाल के बाद यूरोप में अंधों के हकूक के लिए तहरीकें शुरू हुई और सिर्फ 2 बरसों में लुई का बनाया हुआ सिस्टम पूरे यूरोप में राइज हो गया। नाज़रीन ग्रामी, यूरोप के 14 मुल्कों ने तमाम बड़ी किताबें लुई के निजाम पर मुंतकिल करना शुरू कर दी। आज लुई का बनाया हुआ ब्रेल सिस्टम पूरी दुनिया में राइज है। दुनिया में हर साल ब्रेल पर हजारों किताबें शाया होती हैं। आप और मैं दोनों इस सिस्टम के बारे में जानते हैं, लेकिन हम में से बहुत कम लोग जानते होंगे कि ब्रेल सिस्टम को ब्रेल सिस्टम क्यों कहा जाता है। यह सिस्टम बनाने वाले के नाम से मशहूर है। लुई का पूरा नाम लुई ब्रेल था और दुनिया में जब भी कोई अंधा शख्स ब्रेल पर कोई हर्फ, कोई लफ्ज पढ़ता है तो वो बेख्तियार लुई ब्रेल की कोशिशों का एतराफ करता है। वो ब्रेल की नेकियों में इजाफा करता है। दुनिया में 20 इजादात ऐसी हैं जिन्हें इजादात की मां करार दिया जाता है। ये वो इजादात हैं जिन्होंने आगे चलकर इजादात के हजारों बच्चों को जन्म दिया। ये बच्चे हमारी समाजी जिंदगी का हिस्सा हैं। हम इन बच्चों के बगैर आरामदेह जिंदगी नहीं गुजार सकते और इन 20 इजादात में ब्रेल भी शामिल है। ब्रेल ने दुनिया को पहली बार बताया कि माजूर भी आम इंसानों की तरह जिंदगी गुजार सकते हैं। चुनांचे ब्रेल के बाद ऐसी सैकड़ों चीजें इजाद हुई जिन्होंने आगे चलकर माजूरों की जिंदगी आसान बना दी और लुई ब्रेल इस ट्रेंड का बानी था। लुई ने ब्रेल इजाद करके दुनिया को यह पैगाम भी दिया कि इजादात की असल मां जरूरत होती है। प्यारे साथियों, आप दुनिया में जरूरत पैदा करें, चीजें खुद ब खुद पैदा हो जाएगी। काश हम लुई ब्रेल के इस नुक्ते को समझ लें।
ہم یہ جان لیں کہ دنیا کے تمام مسائل انسان کے لیے ہیں اور یہ مسئلے انسان انہیں حل کرنے ہیں۔ ہم یہ نقطہ جس دن جان جائیں گے ہمارے 50% مسائل حل ہو جائیں گے۔ ملک میں اس کے بعد بے روزگاری رہے گی، جہالت رہے گی اور نہ ہی بدامنی، بے چینی، لوڈ شیڈنگ اور ٹریفک کا شور۔ ہم پاکستانی بدقسمتی سے سینکڑوں مسائل کے شکار ہیں، مگر ہم یہ مسائل حل کرنے کی بجائے دوسروں کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ گلی میں گند ہم ڈالیں، گھر کا پانی ہم سڑک کی طرف نکال دیں، ہم سڑک پر اندھا دھند موٹر سائیکل چلائیں، ہم گاؤں میں اسپتال بننے دیں اور نہ ہی ڈسپینسری، ہم سکول بھی نہ کھولنے دیں، ہم اپنے جعلی ڈگری ہولڈر بھائی کو سکول اور کالج میں ملازمت دلا دیں، ہم واپڈا کے کھمبے سے تار اتار لیں، ہم بلا ٹکٹ ٹرین میں سفر کریں، ہم سرکاری عمارتوں کے بلب چوری کر لیں، ہم معاشرے کے نالائق ترین شخص کو ایم پی اے اور ایم این اے منتخب کریں اور ہم دن رات کبھی اسلام، کبھی پاکستانیت اور کبھی مشرقیت کی بنیاد پر دوسروں کو تکلیف دیں، مگر ریاست اس کے باوجود ہماری جان، مال اور عزت کی حفاظت کرے۔ یہ ہمیں صاف پانی بھی فراہم کرے، اعلیٰ تعلیم بھی اور روزگار بھی، انصاف بھی اور پاک ماحول بھی۔ کیا یہ ممکن ہے؟ ملک کے 20 کروڑ لوگ جب روزانہ درخت کی شاخیں کاٹیں گے تو درخت کیسے سرز و شاداب رہے گا؟ ملک کیسے آگے بڑھے گا؟ آپ لوئی بریل سے لے کر نیوٹن اور مادام کیوری سے لے کر آئنسٹائن تک دنیا کے تمام موسنوں کے پروفائل پڑھ لیں۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ یہ تمام لوگ اکیلے تھے، ان کے پیچھے کسی حکومت کا کوئی ہاتھ نہیں تھا، یہ تھے اور بس ان کی دیوانگی تھی، اور ان لوگوں نے آخر میں اپنے جیسے انسانوں کی زندگی سہل بنا دی۔ یہ لوگوں کی بے نور زندگی میں رنگ بھرتے چلے گئے۔ ہمارا معاشرہ بھی لاچار اور بیمار ہے۔ اس معاشرے کو بھی لوئی بریل جیسے لوگ چاہیے، ایسے لوگ جو بے بس لوگوں کا ہاتھ تھامے اور زندگی کی بے نور گلیوں میں راستے ٹٹولنے والوں کو سکون اور کامیابی کی منزل مل جائے۔ پیارے ساتھیوں، دنیا میں 3 قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک وہ لوگ جو لوئی بریل کی طرح اپنی زندگی تیاگ کر دوسروں کے مستقبل روشن کرتے ہیں۔ 2 وہ لوگ ہیں جو لوئی بریل جیسے لوگوں سے سیکھ کر دوسرے لوگوں کو سکھاتے ہیں، اور 3 ہمارے جیسے لوگ جو مرنے تک آسمان سے نصرت اترنے کا انتظار کرتے ہیں، جو غیبی امداد کے انتظار میں عمر کا سفر رائگاں کر دیتے ہیں۔ ہمارے معاشرے کو پہلی قسم کے لوگ درکار ہیں، وہ لوگ جو مسائل حل کرنے کے لیے اپنی جان لڑا دیں۔ اللہ تعالیٰ انسانوں کو برابر صلاحیتیں دیتا ہے۔ آپ دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیں، آپ کو دن 24 گھنٹے، مہینہ 30 دنوں اور سال 365 دنوں کا ملے گا۔ آپ کو دنیا کے تمام انسانوں کے منہ پر 2 آنکھیں، 2 کان، 1 ناک اور 1 بدن پر 2 ہاتھ اور 2 پاؤں ملیں گے۔ ہم سب برابر ہیں، بس دنیا کی چند قومیں اپنے ان 2 ہاتھوں، 2 آنکھوں، 2 کانوں اور 1 ناک کا استعمال سیکھ لیتی ہیں، چنانچہ یہ آگے نکل جاتی ہیں، جبکہ ہم لوگ ان کا استعمال نہیں جانتے۔ ہم اپنے سارے حواس، اپنی ساری صلاحیتیں کھانا کھانے اور واش روم جانے میں خرچ کر دیتے ہیں۔ ہم لوئی بریل کی طرح وقت کو وقت سمجھ کر استعمال نہیں کرتے، ہم اسے انسانوں کی فلاح پر نہیں لگاتے۔ ہمارے لیے کس قدر ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ لوڈ شیڈنگ ہم پیدا کرتے ہیں، مگر ہمارا یہ مسئلہ امریکہ، یورپ اور چین حل کر رہا ہے۔ دہشت گردی ہم پیدا کرتے ہیں، لیکن یہ مسئلہ دنیا حل کر رہی ہے۔ پولیو کے مریضوں میں اضافہ ہم کر رہے ہیں، لیکن پولیو کی ویکسین بنانا اور پلانا دوسری قوموں کی ذمہ داری ہے۔ بے روزگار ہم ہیں، لیکن روزگار کا مسئلہ ہمارے دوستوں نے حل کرنا ہے۔ لڑتے جھگڑتے ہم ہیں، دوسروں کے مال پر قبضہ ہم کرتے ہیں اور دوسروں کی انا کچلتے ہم ہیں، لیکن ہمارے پیدا کردہ یہ مسئلے پولیس اور عدالتیں حل کریں گی۔ کیا دنیا میں ایسا ممکن ہے؟ کیا ہم اس اپروچ کے ساتھ زندگی گزار سکیں گے؟ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ لوئی بریل بنیں۔ آپ اندھا رہ کر دوسروں کے ٹکڑوں پر نہ پلیں، آپ معاشرے کے گدھا گر نہ بنیں، آپ معاشرے کا لیڈر بنیں، بالکل اسی طرح جس طرح لوئی بریل نے بریل بن کر دنیا بھر کے اندھوں کی انگلیوں پر آنکھیں لگا دی تھی، جو خود اندھیروں میں بھٹکتا رہا، لیکن اس نے دوسروں کو علم کی روشن گلیوں میں اترنے کا راستہ دکھا دیا۔ جی تو پیارے دوستوں، اگر واقعی یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہیں تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے گا، تاکہ وہ بھی اس قیمتی ویڈیو سے کچھ استفادہ کر سکیں۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔